अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारक हूँ और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। आज की ताज़ा सूरत हाल, ज़मान पार्क ऑपरेशन का दूसरा दिन, इमरान खान का कौम से खिताब, गैर मुल्की चैनल को इंटरव्यू, अदालत की समाअत, ऑपरेशन के खिलाफ जो इन्होंने दरख्वास्त दी थी उस पर समाअत हुई है, वो भी आपको बतानी है। और मौलाना साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मौलाना साहब हमारे दीन के ठेकेदार, हमारे इस्लाम के पहरेदार। मैं JUI का बहुत बड़ा सपोर्टर रहा हूँ। मेरी 3-4 आईडीज़ हैं फेसबुक पे। मैंने हमेशा मौलाना को सपोर्ट किया है, नून लीग को भी किया है। मेरे अपने रिश्तेदार जो है वो नून लीग के, PTI के, मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के ना मुख्तलिफ अदवार में कैंडिडेट रहे हैं। हमने सपोर्ट किया है और सबको आजमाया है। पीपल पार्टी का नारा आपको पता है, रोटी कपड़ा और मकान, और यही चीज़ उन्होंने अपनी बनाई है अवाम से छीन के। नून लीग का नारा रहा है कि वोट को इज्जत दो, और वही इलेक्शन से भाग रहे हैं और वोट और धांधली। और देखें, जो सियासी पार्टी धांधलियों में मुलविस हो, अयाज सादिक का जो हलका खोला गया तो उसके बॉक्स में से रद्दी की टोकरियां मिली थी। आपको याद होगा जब इमरान खान ने धरना दिया था और मतालबा किया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से और अदालतों से कि 4 हलके आप खोल दें, उनमें आप देखें अगर धांधली हुई तो दोबारा इलेक्शन कराया जाए, अगर ना हुई तो जैसा आप कहेंगे, यानी कि वो किसी भी किस्म की सजा भुगतने को भी तैयार था इमरान खान। जिस तरह एक किस्म की एक शर्त लगा दी जाती है, यानी उसको कॉन्फिडेंस था धांधले हुए हैं। तो जो सियासी पार्टी धांधले करे या धांधले करवाए और साथ ही वो नारा लगाए वोट को इज्जत दो, और जब उसको लगे कि किसी हलके में उसका मुखालिफ जो है उसकी ज़्यादा है वोट, बैंक जो होता है उसका ज़्यादा हो, वहाँ चेंजिंग की जाती है। उस हलके का वोट उठा के दूसरे हलके में, और उस हलके का दूसरे हलके का जो वोट है वो उठाकर इस हलके में डाल दिया जाता है। यानी कि उसको, उसका जो वोट बैंक है उसको ज़ाय किया जाता है जहाँ उनको ख़तरा हो हार जाने का। और यही लोग नारा लगाते हैं वोट को इज्जत दो का। हम खुद भी गवाए, हम वोट डालने जाते थे, हमारा वोट जो है ना वो कई कई घंटे लग जाते थे कि जी आपका वोट इधर है ही नहीं। हमारी जो यूनियन काउंसिल है वहाँ हमारा वोट नहीं होता था, और यही नारा जो लगा रहे होते थे कि वोट को इज्जत दो। हमने मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ को आजमाया, पीपल पार्टी को, नून लीग को, मुशर्रफ को भी देखा। मुशर्रफ ने हमारे साथ क्या किया, अमेरिका को अड्डे दिए, हमारा अमन जो है उसको तबाह किया, लाल मस्जिद ऑपरेशन किया, वहाँ कत्लेआम किया। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हाईलाइट की जा सकती हैं। और अमेरिका की एक टीम है जिसको बोलते हैं ब्लैक वाटर टीम, उसको पाकिस्तान में लेकर आया मुशर्रफ साहब, ठीक है। ड्रोन हमलों के लिए रास्ता दिया पाकिस्तान से, यानी कि ड्रोन हमले फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल करते हुए जाते थे अफ़गानिस्तान पे, और वहाँ हमारे मुसलमान भाइयों पर वो ड्रोन गिराते थे, बमबारी करते थे, जिनमें मासूम बच्चे, बूढ़े, और बाद में फिर वही हम पर बैठ गया, हमारे सर पर सवार हो गया। तो कहीं ना कहीं हमसे गलतियाँ होती रही हैं, और ये बड़ापन होता है कि अगर कोई पॉलिटिशियन या कोई क़यादत सरबरा या तस्लीम कर ले कि हाँ फ़लाँ दौर में मुझसे गलती हुई है, लेकिन ये 2 लोग जो है ना कभी इन्होंने गलती तस्लीम नहीं की, ना नवाज शरीफ और ना पीपल पार्टी ने। मुशर्रफ ने भी तस्लीम नहीं की। वो भी कहते रहते हैं कि मुझे भी कहीं मिसगाइड किया जा रहा था, लेकिन मिसगाइड नहीं किया जा रहा था, उसने जानबूझ कर किया, उसको पता था। और उसका खुद का बयान है कि अमेरिका हमसे पावर में ज़्यादा है, इसलिए वो हम पर हमला कर देता है, इसलिए हमने उसको रास्ते दिए और अफ़गानिस्तान को तबाह व बर्बाद किया। और वहाँ की जो कौम है, अवाम है, वो फिर हमारे ख़िलाफ़ हो गई, और दहशतगर्दी की नई लहर पाकिस्तान में वो ना फैल गई, जैसे हमारी 60,000 जानें ज़ाया हुई, लोग शहीद हुए, मासूम बच्चे, बूढ़े, जवान बारातों पर, ये चीज़ें, ये कुर्बानी हमने दी है। और हमारा अरबों डॉलर का नुकसान भी हुआ है, माली तौर पर भी। हम वहाँ से, ठीक है हमें डॉलर मिले, लेकिन उस डॉलर का फ़ायदा जो ईमान बेच कर पैसा लिया जाए। पीपल पार्टी के दौर में भी मुख्तलिफ़ किस्म की वारदातें हुई हैं। वो एक मामला था स्विस बैंक वाला, 99 अरब डॉलर जो पड़े थे जरदारी साहब के,
اس سے ڈیٹیل مانگی جا رہی تھی کہ آپ نے کہاں سے یہ اکٹھے کیے، وہاں کیسے پیسہ ٹرانسفر ہوا، کیونکہ منی لانڈرنگ کے ذریعے۔ اور ایک ایان علی، آپ کو پتہ ہے ایان علی اس کی بہت بڑی جو ہے نا سپورٹر تھی، جو منی لانڈرنگ کرتی تھی، اس کو سزا بھی نہیں ہوئی، اس نے تسلیم بھی کر لیا تھا، پکڑی بھی گئی تھی، لیکن سزا نہیں ہوئی کیونکہ مافیاز ان کے اپنے بیٹھے تھے اداروں میں، تو اس کو نکال دیا گیا۔ راؤ انور والا واقعہ ہوا، اس نے چن چن کر لوگوں کو جو ہے نا انکاؤنٹر کیا، اس کو مارا، جس میں یہ جو معاملہ اٹھا وہ نقیب غلام محسود کی وجہ سے اٹھا، اور پٹھان لوگوں نے، ہمارے بھائیوں نے شور شرابہ کیا، وہ بے گناہ تھا، اس کو مروا دیا گیا۔ ہمارے علاقے سے مدرسوں کو کھود کھود کر کرینوں سے وہاں اسلحہ رکھا گیا۔ یہ نون لیگ دور کی بات کروں، پیپل پارٹی کی تو وہ تو ایبٹ آباد آپریشن بھی ہوا، اور سلالہ چیک پوسٹ بھی ہوا، جس میں امریکہ نے ہمارے 25 سے 26 جوان شہید کیا، پھر اس پر معافی بھی نہیں مانگی، اور نہ انہوں نے کوشش کی کہ امریکہ ہم سے معافی مانگے۔ اس نے کہا نہیں، بس غلطی ہو گئی ہے تو اس کا یہ تو ہوتی رہتی ہے، لیکن سوری تک نہیں کیا، کیونکہ انہوں نے ڈیمانڈ، یہ سیریس ہی نہیں تھے۔ وہ بیچارے جو شہید ہو گئے، ان کی فیملیز، ان کے بچے، سارا کچھ، ان کی کوئی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ ان میں نہ کوئی احساس نام کی چیز ہی نہیں ہے۔ ہمارے ملک کے ساتھ جو انہوں نے کھلواڑ کیا، اور مبینہ طور پر مختلف قسم کی خبریں جو ہیں وہ بھی لیک ہوتی رہی ہیں۔ حسین حقانی والا معاملہ تھا، میمو گیٹ، کئی قسم کی چیزیں ہیں۔ ہم نے بہت ساری تمام پارٹیز کو آزمایا۔ نون لیگ دور جب آیا، جب لاسٹ دور گزرا تھا نون لیگ کا، اس کے بعد جب پی ٹی آئی کی حکومت کی، اس دور کی بات کروں، علماء کو چن چن کے مارا انہوں نے۔ ٹھیک ہے، علماء گرفتار کریں، ان کو عدالت میں پیش ہو، عدالتیں ان کو سزا دیں، ان کا ٹرائل ہو، کوئی بھی کسی بھی ناجائز سرگرمی ملوث ہے، چاہے علماء ہیں یا کوئی عام شہری ہے، اس کو دیں، اس کو سزائیں دیں، ان کو پکڑیں، لیکن اس کی کیا تو کہ ان کو بھگا بھگا کے مارے، جعلی انکاؤنٹر کریں۔ یہ نون لیگ دور میں ہوا ہے۔ ماڈا ٹاؤن ہوا ہے، 14 سے 15 لوگ شہید ہوئے، حاملہ عورتوں کو گولیاں ماری گئیں۔ لاسٹ یہ جو کل پھر عوام میں ایسا ایسا شعور آیا، عمران خان آئے، انہوں نے 120 دن کا دھرنا دیا، اس میں یہ چیز تو ہمیں پتہ چلی ہے کہ پاناما پیپرز کیا تھے، کیسا وہ شور تھا، کیسی وہ کرپشن تھی، ایمن فیلڈ کیا ہے، ٹھیک ہے، ان کی ملیں، کارخانے، یہ سب کیسے، کہاں سے آئے، کرپشن کیسے کی جاتی ہے، مافیاز کیسے بٹھائے جاتے ہیں، ان سے کام کیسے لیا جاتا ہے، دھاندلے کیسے کیے جاتے ہیں، یہ سارا سسٹم جو ہے یہ ہمیں عمران خان نے سمجھایا۔ تھوڑا بہت عوام میں شعور آتا گیا، اور انہوں نے سوال پوچھنے شروع کر دیا پولیٹیشین سے، اور یہ کوئی بھی اگر ان سے کوئی سوال پوچھے ان کو برا لگتا ہے۔ صحافی، اینکر، کرائم رپورٹر کوئی بھی اگر کوئی پریس کانفرنس ہوتی ہے تو پہلے یہ طے شدہ سوالات ان کو دے دیتے ہیں کہ آپ نے یہ پوچھنے، ادروائز اس کا جو مائک ہے اس کو مائک نہیں دیتے، یا پھر چھین لیتے ہیں، یا اس کے سوال کو جو ہے نا اگنور کر دیتے، کراس کر دیتے ہیں، اور بعد میں اس کا جو حشر ہوتا ہے وہ تو سب کو پتہ ہے۔ عرشہ شریف معاملہ بھی اسی طرح ہی ہوا ہے۔ یہ جو توشہ خانہ کیس کھلا ہے، یہ ہمیں کریڈٹ دینا چاہیے، 100% کریڈٹ دینا چاہیے عرشہ شریف کو۔ اس نے کہا عمران خان کا ٹرائل بے شک ہو، اس پہ توشہ خانہ کیس کھولیں، اس کی سماعت ہو، پبلکلی جو ہے نا پبلکلی ہیئرنگ ہو اس کی کیس کی، جو کہ عمران خان صاحب نے بھی کہا۔ عرشہ شریف نے کہا کہ 1947 سے لے کر، یعنی کہ 1947 سے لے کر 2022 تک جتنا بھی ریکارڈ ہے، جس نے بھی توشہ خانہ سے چیزیں لی ہیں، چاہے پیسے دے کر، پرسنٹیج دے کر، یا پھر فری آف کاسٹ لی ہیں، چاہے کوئی بھی ہو، کسی بھی ادارے سے تعلق رکھتا ہے، کوئی بھی پروفیشنل ہے، تو اس کا ریکارڈ سامنے لایا جائے، پھر کیس کیا جائے، سماعت کی جائے۔ آج خود نوٹس لے سپریم کورٹ، عدالتیں، اور یہ جو توشہ خانہ کھلا ہے 2002 سے تقریباً 2022 تک، یہ بھی عرشہ شریف کو ہی کریڈٹ جاتا ہے۔ اب عدالت نے حکم دیا ہے کہ 1980 سے لے کر 2002 تک کا جو ریکارڈ ہے وہ کھلا جائے۔ اب اس میں بھی جو ہے وہ کھلنے کا، نویں کٹے کھلنے کا چانس ہے، اور کچھ چیزیں یہ جو پبلک ہوئی ہیں یہ بھی انکمپلیٹ ہیں۔
پورا جو کچا چٹھا ہے وہ نہیں کھلا ابھی تک. اس میں بہت سارے نام ہیں جو ایڈ کرنے تھے، ایڈ نہیں ہوئے. اور جس پولیٹیشین نے جتنی چیزیں یہاں سے کلیکٹ کی ہیں پوری تعداد بھی انہوں نے شو نہیں کی، کچھ چیزیں چھپائی ہیں. مریم نواز صاحبہ نے تو پائن ایپل تک نہیں چھوڑا، جوس کے ڈبے 20 والے 25 روپے 30 روپے، اور یہ پائن ایپل بازاروں میں جگہ جگہ عام ملتا ہے، لیکن اس کو شوق تھا کہ یہ جو مفت چیزیں آئی ہیں ان کو چھوڑنا نہیں ہے. اب نئے قانون بن رہے ہیں، لاز جو ہیں وہ پاس کیے جا رہے ہیں کہ $300 سے زیادہ کی کوئی بھی جو چیز ہے وہ کوئی بھی پولیٹیشن وہاں سے توشہ خانے سے نہیں نکال سکے گا. تو انہوں نے اونے پونے جو ہے نا چیزیں خریدی ہیں اور عوام کو، ملک پاکستان، ملک کے خزانے کو چونا لگایا. جو چیز 2 کروڑ کی تھی اس کو 6 لاکھ میں، 5 لاکھ میں، 2 لاکھ میں. اور تو 1500 1600 200. اور خواجہ صاحب جو گھڑی چور لگا کے رکھتا تھا اس نے 8 گھڑیاں الحمدللہ توشہ خانے سے وصول کی ہیں. تو یہ تو توشہ خانہ رپورٹ آپ نے دیکھ بھی لی، پڑھ بھی لی ہے. تو مریم کے حوالے سے گھڑی بھی ہو رہی ہے رپورٹ ہی، لیکن مریم نواز صاحبہ نہیں لی. یہ نیوز جو ہے وہ فیک ہے. باقی چیزیں جو ہیں وہ لی گئی ہیں. نواز شریف صاحب نے جو مرسڈیز لی تھی 5 لاکھ روپے میں یا 6 لاکھ روپے میں، وہ بھی 2008 میں لی. تب لی جب وہ پرائم کسی بھی عہدے پر نہیں تھے. 2008 میں تقریباً مشرف کی ہی حکومت تھی. لیکن وہ کیسے لی توشہ خانے سے مرسڈیز جو ہے اس نے کیسے نکالی، یہ چیز بھی سوچنے والی ہے. آتے ہیں دوسرے پوائنٹس کی طرف. عمران خان نے انٹرویو دیا ہے، تو انٹرویو میں اس نے جو صبح ہونے والا آپریشن تھا اس میں استعمال ہونے والے جو شیلز تھے اور جو بلٹس تھیں، ریئل بلٹس چلائی گئی ہیں، فائر کی گئی ہیں، اس کے 5 سے 6 خول عمران خان صاحب دکھا رہے تھے، عوام بھی دکھا رہی تھی، پبلک بھی دکھا رہی تھی. اور ان کا کہنا تھا بقول عمران خان نے یا بقول عوام کے پبلک کے، وہ کہتے ہیں کہ رینجرز نے چلائی ہیں. اب واللہ عالم گولیاں تو چلی ہیں، اب پتہ نہیں کہ رینجر نے یا پھر پولیس نے چلائی ہیں، لیکن پھر بھی جس نے بھی چلائی ہیں آگے ہماری ہی عوام ہے. دیکھیں آپ لاٹھی چارج کریں، واٹر کینن، زہریلے واٹر کینن کا استعمال کریں، شیلز فائر کریں، ایکسپائری، تو عوام کی طرف سے رد عمل تو آنا ہے. یہ تو آپ سپریم کورٹ کی جو سماعت ہوئی یہ ہے بعد کا پوائنٹ، لیکن ذکر موضوع بن گیا. سپریم کورٹ نے جو سماعت کی ہے، کل درخواست پیش کی گئی تھی آپریشن کے خلاف، ممکنہ گرفتاری کے خلاف، کہ سیکیورٹی ایشو کی بنا پر، سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، آپ لہٰذا وارنٹ گرفتاری جو ہے فی الوقت معطل کریں. سیکیورٹی پہلے اس کو عمران خان کی فل پروف بنائیں، اس کے بعد جو ہے نا عمران خان صاحب عدالت میں لازمی پیش ہوں گے، کیونکہ جو پیشی تھی وہ F8 کچہری میں تھی، جہاں 2 بار پہلے بم دھماکہ ہو چکا ہے، کافی ساری کیجولیٹیز، اہم شخصیات جو ہیں نا وہ وہاں شہادت پائی ہے. تو عمران خان صاحب یہ رسک تو نہیں لے سکتے، اور عدالتیں بھی یہی چاہتی ہیں کہ ملک مزید جو تصادم ہے یا فساد کا متحمل نہیں ہو، جس طرح کی پاکستان میں اس وقت کریٹیکل سچویشن بنی ہوئی ہے. تو سپریم کورٹ کی سماعت تھی آج، جسٹس عامر فاروق صاحب نے سماعت کی ہے. ان کے ریمارکس تھے کہ 14 تاریخ کو آپ گرفتار کرنے گئے، جبکہ گرفتار کرنے کا جو کورٹ آرڈر تھا وہ تھا 18 تاریخ کو. آپ 14 تاریخ کو 4 دن پہلے کیسے پہنچ گئے؟ اور اگر پہنچ گئے تو آپ نے کہاں رکھنا تھا عمران خان کو گرفتار کر کے؟ آگے بھی ہمارے بچے ہیں، پولیس والے بھی ہمارے بچے ہیں، یہ تو سب کا اتفاق ہے کہ چاہے ہمارے ادارے ہوں یا عوام ہوں، ان کے خلاف، عوام کے خلاف بھی ایکشن نہیں لینا چاہیے. اور جس طرح کا ایکشن لیا گیا ہے، جیسے فلسطین یا محفوظہ کشمیر میں جو صورتحال بنتی تھی وہی ہمیں دیکھنے کو ملی ہے. میں خود بھی وہاں جانے کا سوچ رہا تھا کہ وہاں دیکھوں صورتحال. میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ چھوٹا موٹا جیسے ہوتے ہیں صحافی بننے کی یا رپورٹر بننے کی، عوام تک جو ریئلٹی ہے وہ پہنچانے کی سوچ رہا ہوں کہ کوشش کروں، لیکن نہیں جا سکا. صورتحال ہی کچھ ایسی ہے، وہاں بندہ کیسے جائے؟ مختلف مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے. لیکن جس طرح کی صورتحال دیکھنے کو ملی، واقعی مقبوضہ کشمیر کا جو سما ہے وہ منظر پیش کر رہا تھا. اور اس طرح اپنوں کے ساتھ نہیں ہوتا.
लाठी चार्ज हुआ, वाटर कैनन और शेल फायर जो हुए, उसके बाद फिर सेल्फ डिफेंस में अवाम ने पथराव किया उन पर, और डंडे भी जो है ना वो ज़ाहिर दूर से तो नहीं मारे जा सकते, और पत्थर भी इतनी रेंज तक नहीं जाता। एक वीडियो मैंने देखी है, वो कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, वरना मैं आपको दिखा सकता था। बैकग्राउंड में एक औरत अकेली खड़ी है और उस पर वो शेल्स फायर कर रहे हैं, और पता नहीं बुलेट्स जो है रबड़ की वो चलाई जा रही हैं, और बेचारी वो अकेली औरत खड़ी है और उसको जो है ना एक मार्ग कवर कर रहा है, उसको महफूज रखने की कर रहा है। और ये चीज़ें जो जब देखने को मिलती हैं तो बहुत ही अफसोस होता है। तो सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑपरेशन जो है फिल वक्त मुलतवी कर दिया है। उन्होंने DIG साहब से कहा कि फसाद हम नहीं चाहते, हम कोई ऐसा हल निकालेंगे जिससे हमारे इदारे भी महफूज रहें और हमारी अवाम भी महफूज रहे। मुकालमे में उन्होंने कहा कि अगर मैं ये ऑपरेशन मनसूख कर दूँ, मुअत्तल कर दूँ, तो आपको कोई इतराज़ है? उन्होंने कहा नहीं, अदालतों का आर्डर हमारे सर आंखों पर। तो फिल वक्त कार्रवाई रोक दी गई है। इमरान खान ने भी इंटरनेशनल मीडिया को बयानात दिए हैं, उन्होंने रियलिटी दिखाई है। अल जज़ीरा जो है वो भी दिखा रहा है, पॉइंट जो है हाईलाइट कर रहा है। मौलाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है जी, उसने कहा कि इमरान खान साहब जो है इसका कोई सियासी कैरियर नहीं है, इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है, इसकी पार्टी है ही नहीं, ये फॉरेन एजेंट है, ये यहूदी एजेंट है, ये इसने किसी से ट्रेनिंग ली है। देखें मौलाना फजल रहमान की अपनी भी एक डंडा बरदार फोर्स है, वो भी ट्रेंड ही है। जिस तरह हमारी मिलिट्री ट्रेनिंग हासिल करती है, उसकी फोर्स भी ट्रेंड ही है, और वो जोड़ो कराटे खेलते हैं, और जैसे वो तलवार चलाने वाला वो होता है वो से सीखते हैं। क्या आप भी फॉरेन एजेंट हैं? फिर उसकी तो फोर्स नहीं है इमरान खान की, आपकी तो फोर्स है। येलो कलर के जो रसगुल्ले घूमते फिरते हैं, जैसे डांसर नहीं होते येलो कलर के जो बारात में डांस करने वाले आते हैं, उस तरह के लोग आपने पाल रखे हैं, डंडा बरदार। तो फिर इस तरह से आप भी दहशतगर्द हुए। आप डंडा बरदार अगर आकर पार्लियामेंट के बाहर या असम्बली हाल के बाहर बैठ जाते हैं। इमरान खान ने तो कभी आपके खिलाफ कोई ऑपरेशन नहीं किया, गिरफ्तारियां हुई थी, हमने मजम्मत की थी, वो भी आपको रातों रात वो छोड़ दिए गए थे। लेकिन ये जो आप करवा रहे हैं, इससे आपका जी नहीं भरा, आपके दिल को ठंडक नहीं पहुंची, आप मजीद खून खराबा कराना चाहते हैं। अगर वो पॉलिटिशियन नहीं है, सियासतदान नहीं है, तो फिर आप पॉलिटिशियंस हैं। इंतकामी सियासी कार्रवाई का आप जो है ना उसको निशाना बना रहे हैं, हालांकि ऐसा कुछ इमरान खान ने नहीं किया था। आपको शर्म आनी चाहिए जिनके जो ख़वातीन के खिलाफ भी इस तरह की नाज़िबा अल्फाज आप इस्तेमाल कर रहे हैं, और उस पर नाजायज़ फतवे। चोरों के साथ तोशाखाना रिपोर्ट आई, चोरों के साथ आप बैठे हैं, उनका दिफा करें, और 6 लाख उलमा के आप इमाम भी बने हुए हैं। ये कैसी इमामत है? ये कौन सा है? हमारे इस्लाम में कहाँ इजाज़त है इसकी कि आप चोरों का साथ भी दें, उनका दिफा भी करें, झूठों का, मुनाफिकों का, और फिर आप शाम को या 5 वक्त आप मुसल्ले पे भी खड़े हों, आप इमामत भी करें। शरीयत की रूह से आप किस हिसाब से आप आलिम हैं या इमामत कर सकते हैं? झूठ पर झूठ हैं आपके बेटे ने घड़ी ली है, आपने इतनी जायदादें बनी हैं, आपने ज़मीनें ली हैं, आपने फ़ायदा लिया है, सरकारी वसाइल से लूट मार किया है। 5-5, 4-4, 6-6 बंगले हैं आपके अब्बू जान जो है ना झोंपड़ी में रहते थे, छपरे तले बैठते थे, अवाम के फैसले करते थे। आप अपने वाले साहब के नक्शे कदम पर तो नहीं चल रहे, फिर आपको कौमी ख़जाने को लूटने का हक किसने दिया? आपके उम्र ही ख़त्म नहीं हो रहे आपके बेटे के। आप 10% कम करें ना बैरूनी खर्चे, बैरूनी जो दौरे हैं, टूर्स हैं, वो उनके अखराजात 10% कम करें, 20% कम करें। इमरान खान ने तो किए थे। तो ये सूरत हाल है ज़मान पार्क की। ऑपरेशन फिल वक्त मुलतवी हो गया। इमरान खान को अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये अगर पलट कर जा रहे हैं तो वापस लाजमी आएंगे। आवाम को भी चाहिए कि आप वहाँ कैंप लगा लें ज़मान पार्क के बाहर। देखें वो आपकी जंग लड़ रहा है, आपके बच्चों के मुस्तकबिल की जंग लड़ रहा है, और उसको ज़रूरत नहीं है अपनी जान रिस्क में डालने की, अपनी जान पर जो है ना एक बार फिर कातिलाना हमला करवाने की। वो अब भी अगर कंप्रोमाइज़ कर ले तो उसके केसेस जो जितने भी हैं 84, 85 या 90 या सेंचुरी मुकम्मल होने सबसे जान छूट सकती है। लेकिन उसको पाकिस्तान के अवाम की और पाकिस्तानी अवाम के बच्चों की मुस्तकबिल का फ़िक्र है।
تو آپ بھی اس کا ساتھ دیں، زمان پارک پہنچیں، افواہوں پر کان نہ دھریں، جتنا بھی ہو سکے آپ زمان پارک پہنچیں۔ جب تک حالات جو ہیں نارملائز نہیں ہوتے، الیکشن کمپین سے پہلے عمران خان کو گرفتار کرنے کی ٹھان لی ہے سب نے، آپ کے یہ نالج میں ہونا چاہیے۔ ناظرین اب تک اتنا ہی، مزید اگلے ویلاگ میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔